अमरीकी जहाजों पर हमला किया तो ईरान को सफ़े हस्ती से मिटा देंगे। ट्रंप की फिर धमकी। एक इंटरव्यू में कहा, खित्ते में अमरीकी फौजी तैयारियों में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है। हमारे पास पहले से कहीं ज्यादा आला मेयार का असला और गोला बारूद है। जरूरत पड़ने पर जदीद हथियार इस्तेमाल करेंगे। ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी तारीख की सबसे बड़ी फौजी कार्रवाइयों में से एक है। ईरान अमन मुज़ाकरात में काफी हद तक लचकदार हो गया। इससे पहले सोशल मीडिया पर पैगाम में ट्रंप ने कहा कि ईरान के सुप्रीम लीडर को खत्म कर दिया। ईरान का नेवी, एयरफोर्स और एयर डिफेंस मुकम्मल तबाह कर दिया। ट्रंप ने अमेरिका की कामयाबी और ईरान की तबाही की एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। हमसाया ममालिक सूरत हाल को समझें और झूठे वादों से होशियार रहें। हम अब भी हमसाया ममालिक से मुनासिब वक़्फ़ का इंतजार कर रहे हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई कहते हैं, हमसाया ममालिक खित्ते में बर्पा होने वाले हालिया मोजज़े का इदराक करें। अच्छे इरादों से ही दोनों जानिब ताल्लुकात में बेहतरी और इस्तेहकाम साबित किया जा सकता है। इलाकाई रियासतें अपनी तजलील करने वाली मुतकब्बिर आलमी ताकतों से दूरी इख्तियार करें। हमसाया ममालिक इस्तेहसाली क़ुव्वतों के बहकावे में आने की बजाय दुरुस्त मकाम पर खड़े हों। ईरान ने अमरीकी जहाज़ों पर हमला किया तो उसे सफ़ाई हफ्ते से मिटा दिया जाएगा। ट्रंप की फिर धमकी। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में कहा कि खित्ते में अमरीकी फौजी तैयारियों में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है। हमारे पास पहले से कहीं ज्यादा आला मेयार का असलहा और गोला बारूद मौजूद है। जरूरत पड़ने पर तमाम हथियार इस्तेमाल करेंगे। ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी की तारीख की सबसे बड़ी फौजी कार्रवाइयों में से एक है। ईरान अमन मुज़ाकरात में काफ़ी हद तक लचकदार हो गया है। इससे पहले सोशल मीडिया पर पैगाम में ट्रंप ने कहा कि ईरान के सुप्रीम लीडर को ख़त्म कर दिया। मैं फ़ाल हैं। अमेरिका के नेवी, एयरफोर्स और मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स ऑफिसर्स फ़ाल हैं। हमने ईरान के नेवी, एयरफोर्स और एयर डिफेंस सिस्टम को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। ट्रंप ने अमेरिका की कामयाबी और ईरान की तबाही की एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। ईरान ने जनूबी कोरिया के तजारती जहाज़ को निशाना बनाया। अब वक्त आ गया है कि जनूबी कोरिया भी ईरान के खिलाफ मिशन में शामिल हो जाए। ट्रंप का अपना हॉर्मज़ में फंसे जहाज़ निकालने का ऐलान। रुकावट डालने की कोशिश पर सख्त रद्द-ए-अमल की धमकी। कहा कि प्रोजेक्ट फ्रीडम शुरू होगा। जो ममालिक इस तनाज़े में मुलविस नहीं हैं उन्होंने हमसे मदद मांगी है। हम गैर जानिबदार ममालिक के जहाज़ों को हॉर्मज़ से महफूज रास्ता फराहम करेंगे। अमेरिकी सेंटकॉम ऑपरेशन फ्रीडम में इब्तदाई कामयाबी का दावा। कहा कि आपना हॉर्मज़ में तजारती जहाज़ों की आमदरफ्त बहाल कर दी है। ऑपरेशन फ्रीडम में 100 से ज़ायद तैयारे और 15,000 एहलकार शामिल हैं। अमेरिकी बहरिया के गाइडेड मिसाइल डिजास्टर के खरीज में दाखिल हो गए हैं। पाकिस्तान की कोशिशों के बायस अमेरिका से बातचीत में पेशरफ्त हो रही है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची ने कहा कि मुज़ाकरात के दौरान अमेरिका को अपना बुरा चाहने वालों से मोहतात रहना चाहिए जो अमेरिका को फिर से दलदल में घसीटना चाहते हैं। इसी तरह मुत्तहिदा अरब अमारात को भी मुतअद्दिद रहना चाहिए। ईरानी वजीर खारजा ने कहा कि अपना हॉर्मज़ में पेश आने वाले वाक़यात से ये बात वाज़ेह हो गई है कि सियासी बहरान का कोई फौजी हल मौजूद नहीं। अमेरिका का प्रोजेक्ट फ्रीडम दरअसल प्रोजेक्ट डेडलॉक है। हमसाया ममालिक सूरत हाल को समझें और झूठे वादों से होशियार रहें। हम अब भी हमसाया ममालिक से मुनासिब मौक़िफ़ का इंतजार कर रहे हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई कहते हैं कि हमसाया ममालिक खित्ते में बर्पा होने वाले हालिया मुआवजे का इदराक करें। अच्छे इरादों से ही दोनों जानिब ताल्लुकात में बेहतरी और इस्तेहकाम साबित किया जा सकता है। इलाकाई रियासतें अपनी तजलील करने वाली मुतकब्बिर आलमी ताकतों से दूरी इख्तियार करें। हमसाया ममालिक इस्तेहसाली क़ुव्वतों के बहकावे में आने के बजाय दुरुस्त मकाम पर खड़े हों। मशरिक़ वस्ता में फिर कशीदगी। अपना हॉर्मज़ में फिर जंग छिड़ गई। ईरान ने यूएई पर 4 मिसाइल दाग दिए। फुजीरा पेट्रोलियम सनती जोन पर हमले में 3 भारतीय शहरी जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। अमाराती वजारत दिफा के दावे के मुताबिक ईरान की जानिब से मुत्तहिदा अरब अमारात पर 4 मिसाइल दागे गए। 3 मिसाइल तबाह कर दिए, एक समंदर में गिरा। मिसाइलों का हदफ अबू धाबी की अहम तंसीबात थीं। ड्रोन हमलों में अमाराती और जनूबी कोरिया के जहाज़ों को निशाना बनाया गया। हमले के बाद दुबई और शारजा एयरपोर्ट पर मुअत्तल किया गया। फ्लाइट ऑपरेशन बहाल कर दिया गया। अपना हॉर्मज़ पर कंट्रोल की जंग। अमरीकी जहाज़ों की दाखिले की कोशिश। वार्निंग नज़रअंदाज करने पर ईरान ने अमरीकी बहरी जहाज़ पर मिसाइल दाग दिए। ईरानी मीडिया के मुताबिक 2 मिसाइल अमरीकी बहरी जहाज़ पर लगे। मिसाइल लगने पर अमरीकी जहाज़ अपना हॉर्मज़ से वापस मुड़ गया। मुत्तहिदा अरब अमारात की ईरान की जानिब से ड्रोन हमले की मजम्मत। कहा कि हमला अबू धाबी के नेशनल ऑयल कंपनी से मुंसलिक जहाज़ पर अपना हॉर्मज़ में किया गया। अपना हॉर्मज़ को मुकम्मल तौर पर खोलना ज़रूरी है। तर्जमान पाकिस्तान इनकलाब ने कहा कि अपना हॉर्मज़ की सिक्योरिटी का कंट्रोल मुकम्मल तौर पर हमारे पास है। पाकिस्तान इनकलाब ने ईरानी फ़ौज के ज़ेर कंट्रोल अपना हॉर्मज़ का नया नक्शा जारी कर दिया।
نقشے میں ان علاقوں کی نشاندہی کی گئی جو ایرانی افواج کے مطابق ان کے کنٹرول میں ہیں۔ نقشے میں ایک لکیر ایران میں کوہ مبارک اور متحدہ عرب امارات میں فجیرہ کے جنوب میں دیکھی گئی۔ دوسری لکیر ایران میں قشم جزیرہ اور متحدہ عرب امارات میں ام القوین کے درمیان کھینچی گئی۔ پاسداران انقلاب کا دعویٰ ہے کہ ان لکیروں کے درمیان کے علاقے پر ایرانی فوج کا کنٹرول ہے۔ ضبط شدہ ایرانی جہاز کے حملے کے 22 ارکان امریکہ نے پاکستان کے حوالے کر دیے، جنہیں پاکستان نے ایران پہنچا دیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ ایرانی بحری جہاز کے حملے کے ارکان کو گزشتہ رات خصوصی پرواز کے ذریعے پاکستان لایا گیا۔ ایرانی کارگو جہاز توسکا مرمت کے بعد پاکستانی سمندری حدود میں واپس لایا جا رہا ہے۔ جہاز اور عملے کی منتقلی کا عمل امریکہ اور ایران کے تعاون سے مکمل کیا گیا۔ ایرانی عملے کے محفوظ منتقلی علاقائی امن کے لیے مثبت پیش رفت ہے۔ پاکستان خطے میں مذاکرات، سفارتکاری اور ثالثی کے فروغ کے لیے اپنا کردار جاری رکھے گا۔ اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا ٹیلی فونک رابطہ، نائب وزیر اعظم کا تعمیری روابط کے فروغ کے لیے پاکستان کے پختہ عزم کا اعادہ۔ کہا کہ بات چیت اور سفارتکاری مسائل کے پرامن حل خطے سمیت عالمی سطح پر پائیدار امن کا راستہ ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے پاکستان کے مثبت کردار اور مخلصانہ ثالثی کی کوششوں کو سراہا۔ ون کانسٹیٹیوشن ایونیو کیس نجی کمپنی کی لیز منسوخی کے خلاف درخواست مسترد، اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ سی ڈی اے کی جانب سے 2023 کو جاری کردہ لیز منسوخی آرڈر قانونی قرار، کمپنی کی جانب سے ایگزیکیوشن پٹیشن بھی خارج۔ فیصلے میں کہا گیا کہ انویسٹر اپنے حقوق کے لیے متعلقہ فارم سے رجوع کر سکتے ہیں۔ درخواست گزار نے سپریم کورٹ کی مقرر کردہ مالیاتی شرائط کی پاسداری نہیں کی۔ درخواست گزار کمپنی 2022 کی قسط 2.916 ارب جمع کرانے میں ناکام رہی۔ پٹیشنز نے سپریم کورٹ کے دیے گئے لائف لائن موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ سی ڈی اے نے بار بار یاد دہانیوں کے بعد 8 مارچ کو لیز منسوخی کا حکم جاری کیا۔ پٹیشنر کی جانب سے 50 کروڑ روپے کا چیک عدالت نے ناکافی قرار دے دیا۔ وفاقی وزیر قانون اعظم علی تالر کی سربراہی میں ون کانسٹیٹیوشن ایونیو کمیٹی کا پہلا اجلاس، سی ڈی اے سے تفصیلات طلب۔ کابینہ ڈویژن کے مطابق کمیٹی آج بھی اجلاس میں مزید سی ڈی اے سے حقائق جانے کی، سی ڈی اے کے بعد رہائشیوں کو بھی مقرر کردہ نمائندگان کے ذریعے شنوائی دی جائے گی۔ مارکا حق پاکستان کی تاریخ کا سنہری باب ہے۔ پاکستانی قوم نے مثالی اتحاد، جذبے اور عزم کا مظاہرہ کیا۔ بلاول بھٹو کا کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا کہ افواج پاکستان نے میدان جنگ میں دشمن کو شکست دی۔ ہمارے سفارتکاروں نے سفارتی محاذ پر دشمن کا بھرپور مقابلہ کیا۔ ہم نے دنیا کو بتایا کہ پاکستانی قوم جھکنے والی نہیں ہے، یہ ہم سب کی یکجہتی کی جیت ہے۔ دنیا کو بتا دیا کہ پاکستان ایک مضبوط ملک ہے۔ مارکا حق کی کامیابی قوم کے اتحاد کی فتح ہے، جس میں ہر پاکستانی نے اپنا کردار ادا کیا۔ پاکستان وہ ملک ہے جو مختلف نشیب و فراز سے گزر کر سربلند اور پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہوا۔ پاک فضائیہ نے جنگی جدید طیارے گرا کر بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ چند منٹوں میں بھارت کو پتہ چل گیا کہ اس کی اصل حیثیت کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا مارکا حق 1 سال مکمل ہونے پر تقریب سے خطاب، کہا کہ دیہات میں لوگ ہمارے ڈرون گرا رہے تھے۔ بھارت کی میڈیا نے پروپیگنڈا کیا کہ کراچی پورٹ کو نشانہ بنایا، ہماری نیوی تیار کھڑی تھی۔ فاسٹ فلیگ آپریشن بھارت نے کیا اور اس کا الزام پاکستان پر لگایا۔ پاکستانی قوم نے بھارت کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ پاکستان نے امریکہ اور ایران کو ایک میز پر بٹھایا۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ پاک فوج کا دشمن کو منہ توڑ جواب دینا ہمارے لیے عید کا دن تھا۔ پاکستان کی طرف کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ بلاول بھٹو نے مودی کو گجرات کا کسائی کہا۔ پوری قوم پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔